अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपकी दोस्ती कुदरतुल्लाह शहाब साहब की इस किताब शहाबनामा से कराएंगे। शहाबनामा कुदरतुल्लाह शहाब साहब की आप बीती है। शहाबनामा इम्कानी हद तक सच्ची किताब है। जो लोग कुदरतुल्लाह शहाब साहब को जानते हैं उनको मालूम है ये एक सादा और सच्चे इंसान के अल्फाज हैं। कुदरतुल्लाह शहाब साहब ने इस किताब में वही वाक़यात लिखे हैं जो बराह रास्त उनके इल्म और मुशाहिदे में आए, इसलिए वाक़याती तौर पर इनकी तारीखी सदाकत मुसल्लम है और बग़ैर तारीखी शवाहिद या दस्तावेजी सबूत के इनकी सदाकत में शक करने का कोई जवाज़ नहीं है। अलबत्ता हक़ाइक़ की तशरीह व तफसीर या इनके बारे में ज़ाविये नज़र से इख्तलाफ हो सकता है। अमूमी तौर पर शहाबनामा के 4 हिस्से हैं। कुदरतुल्लाह शहाब साहब का बचपन और तालीम और ICS में दाखिला और मुलाजमत का दौर। तीसरा, पाकिस्तान के बारे में उनके तासुरात। चौथा, जो मुझे बहुत पसंद है, दीनी और रूहानी तजर्बात और मुशाहिदात। खसूसी तौर पे रूहानी मुशाहिदात में मेरी बड़ी दिलचस्पी है। इन चारों हिस्सों की अहमियत जुदागाना है, लेकिन इनमें एक अंसर मुश्तरक है और वो ये है कि मुसन्निफ वो की मसीहाई, वो जिस वाक़े का जिक्र करते हैं वो लफ्ज़ों के सियाह खानों से निकल कर कारी के सामने वकूफ़ पजीर होना शुरू कर देता है। वो जिस किरदार का नक्शा खींचते हैं वो माजी के सर खाने से निकल कर कारी के साथ हंसने बोलने लगता है। शहाबनामा उर्दू अदब की एक हमेशा के लिए इंशाअल्लाह अजीज जिंदा रहने वाली किताब है, जिसमें फ़न और फ़िक्र का हसीन इम्तजाज मिलता है। इतनी ज़खामत के बावजूद ये वाहिद किताब है जो तबीयत पर बोझ नहीं बनती। इस किताब में मुल्की तारीख से लेकर रूहानियत तक सब कुछ मौजूद है। ये एक ऐसी किताब है जिसे कोई मौरिख नज़रअंदाज नहीं कर सकता, ना अदब का तालिब इल्म। पाकिस्तान को जानने और समझने के लिए इस किताब का मुताला ज़रूरी है। अब तक इस किताब के कई एडिशन शाया हो चुके हैं। पाकिस्तान में ये सबसे ज़्यादा बिकने जाने वाली किताबों में से एक किताब है। इसकी वजह शहाब साहब का असलूब और हकीकत नगारी है। एक वाक़या जो इस किताब के 795 नंबर सफ़े पे है, जो रूहानियत का वाक़या है, और किसी भी किताब से दोस्ती उस वक्त हो सकती है जब उसमें से कुछ पढ़ के कायरीन को बताया जाए। शहाब साहब कहते हैं कि एक बार किसी दूर दराज इलाके में गया हुआ था। वहाँ एक छोटे से गांव में एक बोसीदा सी मस्जिद थी। मैं जुम्मा की नमाज पढ़ने उस मस्जिद में गया। वहाँ एक नीम खानदा यानी कम पढ़े लिखे से मौलवी साहब उर्दू में बेहद तवील खुतबा दे रहे थे। उनका खुतबा गुजरे हुए ज़मानों की अजीबो गरीब दास्तानों से भरा हुआ था। किसी कहानी पर हंसने को जी चाहता था, किसी पर हैरत होती थी। मेरे साथ भी ऐसा होता है, आपके साथ भी हुआ होगा। लेकिन एक दास्तान कुछ ऐसे अंदाज से सुनाई कि थोड़ी सी रिक्कत तारी करके वो सीधी मेरे दिल में उतर गई। ये किस्सा एक बाप और बेटी की बामी मोहब्बत और एहतराम का था। बाप हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और बेटी हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा थी। मौलवी साहब बता रहे थे कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने सहाबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम की कोई दरख्वास्त या फरमाइश मंजूर न फरमाते थे तो बड़े बड़े बरगज़ीदा सहाबा कराम बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की खिदमत में हाजिर होकर उनकी मिन्नत करते थे वो इनकी दरख्वास्त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले जाएं, उसे मंजूर करवा लाएं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में बेटी का इतना प्यार और एहतराम था कि अक्सर औक़ात जब बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ऐसी कोई दरख्वास्त या फरमाइश लेकर हाजिर खिदमत होती थी तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश दिली से मंजूर फरमा लेते थे। इस कहानी को कबूल करने के लिए मेरा दिल बेख्तियार आमादा हो गया। शहाब साहब कहते हैं, जुम्मा की नमाज के बाद मैं इसी बोसीदा सी मस्जिद में बैठकर नवाफिल पढ़ता रहा। कुछ नफल मैंने हज़रत बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की रूह मुबारक को एहसाल सवाब की नीयत से पढ़े। फिर मैंने पूरी यकसुई से गिड़गिड़ा कर ये दुआ मांगी, या अल्लाह, मैं नहीं जानता ये दास्तान सही है या गलत, लेकिन मेरा दिल गवाही देता है कि तेरे आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ دل میں اپنی بیٹی خاتون جنت کے لیے اس سے بھی زیادہ محبت اور عزت کا جذبہ موجزن ہوگا۔ اس لیے میں اللہ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ حضرت بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی روح کو اجازت عطا فرمائیں کہ وہ میری ایک درخواست اپنے والد گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور میں پیش کر کے منظور کر رہے ہیں۔ درخواست یہ ہے کہ میں اللہ کی راہ کا متلاشی ہوں، مجھے روحانیت کے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا کرے میرا اللہ۔ شہاب صاحب روحانیت میں ترقی چاہتے تھے۔ آگے وہ کہتے ہیں اس بات کا میں نے اپنے گھر میں یا باہر کسی سے ذکر تک نہ کیا۔ 6-7 ہفتے گزر گئے اور میں اس واقعے کو بھول بھال گیا۔ پھر اچانک 7 سمندر پار کی میری ایک جرمن بھابھی کا ایک عجیب خط موصول ہوا، جو مشربہ اسلام ہو چکی تھی اور نہایت اعلیٰ درجے کی پابند صوم و صلات خاتون تھی۔ انہوں نے لکھا کہ رات میں نے خوش قسمتی سے سیدہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواب میں دیکھا۔ انہوں نے میرے ساتھ نہایت تواضع اور شفقت سے باتیں کی اور فرمایا کہ اپنے دیور قدرت اللہ شہاب کو بتا دو کہ میں نے اس کی درخواست اپنے برگزیدہ والد ایک گرامی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی ہے۔ انہوں نے عذرائے نوازش منظور فرما لیا ہے۔ یہ خط پڑھتے ہی میرے ہوش و حواس پر خوشی و حیرت کی دیوانگی سی طاری ہو گئی۔ دیکھیں یہ آپ اور میں بھی ہوتے تو ہمارے ساتھ بھی یوں ہوتا۔ آگے وہ کہتے ہیں مجھے یوں محسوس ہوتا تھا کہ میرے قدم زمین پر نہیں پڑے بلکہ ہوا میں چل رہے ہیں۔ یہ تصور کہ اس برگزیدہ محفل میں ان باپ بیٹی کے درمیان میرا ذکر ہوا، میرے روئیں پر ایک تیز و تند نشے کی طرح چھا جاتا۔ اس کے بعد کچھ عرصے تک مجھے خواب میں طرح طرح کی بزرگ صورت ہستیاں نظر آتی رہیں، جن کو نہ میں جانتا تھا، نہ ان کی باتیں سمجھ آتی تھی اور نہ ان کے ساتھ میرا دل بھیگتا تھا۔ پھر ایک خواب میں مجھے ایک نہایت دل نواز اور صاحب جمال بزرگ نظر آئے، جو احرام پہنے ایک عجیب سرور اور مستی کے عالم میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے۔ میرا دل بے اختیار ان کے قدموں میں بچھ گیا۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے میری جانب آئے اور مطاف سے باہر حتیم کی جانب ایک جگہ مجھے اپنے پاس بٹھا لی اور بولے میرا نام قطب الدین بختیار کاکی ہے، تم اس راہ کے آدمی تو نہیں ہو، لیکن جس دربار سے تمہیں منظوری حاصل ہوئی ہے اس کے سامنے ہم سب کا سر تسلیم خم ہے۔ دیکھیے معزز سامعین، یہ اعلیٰ ایک واقعہ روحانیت کا تھا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی اپنے حبیب کے صدقے، ان کی آل کے صدقے، ان کے جلیل القدر محبوب اصحابہ کرام کے صدقے، اولیاء اللہ کے صدقے، اللہ ہم پہ رحم کرے، ہمارے ملک پہ رحم کرے اور ہماری زندگیوں سے پریشانی بلاؤں کو دور کرے اور ہم پہ رحم کرے۔ دوستو یہ کتاب انشاءاللہ عزیز آپ کو بور نہیں کرے گی، آپ اس سے بور نہیں ہوں گے، آپ انشاءاللہ یہ توجہ قائم رکھے گی۔ اور اگر آپ پاکستان کو جاننا چاہتے ہیں، پاکستان کی تاریخ کو جاننا چاہتے ہیں اور حکمرانوں کو جاننا چاہتے ہیں، روحانیت کو جاننا چاہتے ہیں، شہاب صاحب کی ذاتی ان کی نجی زندگی کو جاننا چاہتے ہیں، تو یہ ایک بہترین کتاب ہے۔ اور دیکھیں کوئی بھی کتاب ہو، میں عمومی طور پہ مجھے وہ کتابیں پسند آتی ہیں جن کی مانگ بہت ہو، جو بہت پڑھی جا رہی ہوں۔ عمومی طور پہ علمی خزانہ اپنے اندر سموئے ہوئی کتابیں ہی زیادہ پڑھی جاتی ہیں، تو یہ کتاب بھی انہی میں سے ایک کتاب ہے جو بہت زیادہ پڑھی جا رہی ہے اور طویل عرصے سے پڑھی جا رہی ہے۔ اگر آپ پاکستان سٹڈیز کو، اسپرچویلٹی میں دلچسپی رکھتی ہیں، تب بھی یہ کتاب ایک بہترین کتاب ہے، اس کو آپ کی بک شیلف میں ضرور ہونا چاہیے۔ شکریہ۔